नज्म का पहला बंद। दुनिया में बादशाह है सो है वो भी आदमी, और मुफलिसो गदा है सो है वो भी आदमी। जरदार बेनवा है सो है वो भी आदमी, नेमत जो खा रहा है सो है वो भी आदमी। टुकड़े जो मांगता है सो है वो भी आदमी। ये नज्म जैसा कि जाहिर है ये एक पाबंद नज्म है जो कि मुखम्मस की शक्ल में लिखी गई है, और इसमें हजरत इंसान के हवाले से बयान किया गया है कि चाहे हुक्मरान हो, कोई बादशाह हो, या कोई ऐसा गरीब शख्स हो, एक मामूली मजदूर हो, भिखारी हो, हर एक आदम की औलाद है। बेशुमार पैसे रखने वाला शख्स भी आदम ही की नस्ल से ताल्लुक रखता है। जिसे नेमतें मयसर हैं वो भी आदमी ही है, और वो शख्स जो नेमतों की मांग करता है, जो एक रोटी के नवाले का भी मोहताज है और गोया मांगने पर मजबूर है, वो भी एक आदमी ही है। दूसरा बंद। फिरौन ने किया था जो दावा खुदाई का, शद्दाद भी बहिश्त बनाकर हुआ खुदा। नमरूद भी खुदा ही कहाता था भरमला। ये बात है समझने की, आगे कहूं मैं क्या। यहां तक जो हो चुका है सो है वो भी आदमी। नस्ले इंसानी अल्लाह ताला ही की तख्लीक करता है, लेकिन बहुत से लोग ये समझने से कासिर हैं कि हमें सिर्फ अल्लाह ही के सामने सर झुकाना है। दर हकीकत देखा जाए तो हजरत इंसान सिवाय खुदा के किसी की पाबंद नहीं। इसके बावजूद फिरौन जो कि खुदाई का दावा करने वाला था वो भी एक आदमी ही था, और शद्दाद जो कि अपनी तख्लीक करदा जन्नत के बलबूते पर खुदाई का दावेदार हुआ, वो भी एक आदमी ही था। इसी तरह से नमरूद भी खुदा को, अपने आप को खुदा कहलवाता था, और उसको अलल ऐलान ये कहने में भी कोई शर्म महसूस नहीं होती थी। इसी तरह देखा जाए तो अपनी खुदाई का प्रचार करने वाले वो लोग जिनमें फिरौन, शद्दाद और नमरूद का शुमार है, उनका अंजाम भी दुनिया के लिए इबरत की मिसाल हो चुका। यहाँ तक जितने भी इंसान हमें नजर आते हैं सभी आदम की औलाद हैं, लेकिन बात यही है कि समझा जाए, हकीकत को मुशाहिदा करने की ज़रूरत है। हकीकत को बंद आंखों से अल्लाह के दीदार की तरफ रागिब करने की ज़रूरत है कि हम अल्लाह के बंदे हैं, अल्लाह को मानने वाले हैं, और उसके सिवा हमें किसी के आगे सर झुकाना ज़ेब नहीं देता। नज्म का तीसरा बंद। यहाँ आदमी ही नार है और आदमी ही नूर, या आदमी ही पास है और आदमी ही दूर। कुल आदमी का हुस्नो कबह में है या ज़हूर, शैतान भी आदमी है जो करता है मकर ज़ूर, और हादी रहनुमा है सो है वो भी आदमी। हजरत इंसान की मुख्तलिफ खसलतों का जिक्र है। बताया गया है कि जहां एक आदमी फसाद बर्पा करता है तो एक आदमी ही दूसरे को नूरे हिदायत भी बख्शता है। नार आग को कहा गया है, और नूर नूरान रोशनी के लिए का तर्जुमान है। तो अगर एक शख्स दूसरों के लिए मुश्किलात बर्पा करने का बाइस बनता है, दूसरों को तकलीफ देता है, तो वो भी आदमी ही है। आदमी ही आदमी का मुआविन है, और आदमी ही आदमी को नुकसान पहुंचाने वाला है। तो इसी हवाले से कहा गया कि कुल आदमी का हुस्नो कबा में है यहाँ ज़हूर, यानी इंसान ही दूसरों के लिए खूबसूरत रास्ते भी बनाता है, और अगर कोई बुराई के रास्ते पर ले जाता है तो वो भी आदमी है, जिसको शैतान भी करार दे दिया गया कि वो शैतान का चीला बनकर लोगों को बहकाने का काम करता है। और दूसरी तरफ देखा जाए तो वो भी आदमी ही है जो रहमान का बंदा बन के दूसरों की रहनुमाई का फरीजा सर अंजाम देता है। चौथा बंद। या आदमी पे जान को मारे है आदमी,
اور آدمی ہی تیغ سے مارے ہے آدمی، پگڑی بھی آدمی کی اتارے ہے آدمی، چلا کے آدمی کو پکارے ہے آدمی، اور سن کے دوڑتا ہے سو ہے وہ بھی آدمی۔ شاعر کا کہنا ہے کہ ایک معاشرے کی تشکیل کے لیے آدمی سے ربط لازم ہے۔ انسان کی ذات ایک ایسی ذات ہے جو تمام مخلوقات سے بالا تر ہے، یہاں تک کہ یہ ذات جب چاہے دوسروں کی خاطر اپنے آپ کو فنا بھی کر لیتی ہے، اور جب ضرورت پڑے تو دوسروں کی جان لینا بھی اس سے بھی گریز نہیں کرتے۔ لیکن حضرت انسان کو یہ بھی ایک خوبی حاصل ہے کہ وہ جہاں دوسروں کے ساتھ بھلائی کا سلوک اختیار کرتا ہے تو ہمیں برائی یہ بھی نظر آتی ہے کہ دوسروں کی عزت اتارنے والے بھی آدمی ہی ہوتے ہیں۔ تو اگر ہم دیکھیں کہ مشکل وقت میں کوئی دوسرے کو اپنی مدد کے لیے پکارتا ہے تو وہ بھی ایک انسان ہی ہے، اور جو انسان اس کی مدد کے لیے دوڑا چلا آتا ہے وہ بھی انسانیت کی معراج پر فائز ایک آدمی ہی ہے۔ اگلا بند، یا آدمی نقیب ہو بولے ہے بار بار، اور آدمی ہی پیادے ہیں اور آدمی سوار، حقہ سراہی جوتیاں دوڑیں بغل میں مار، کاندھے پہ رکھ کے پالکی ہے آدمی کا ہار، اور اس پہ جو چڑھا ہے سو ہے وہ بھی آدمی۔ یہ قانون فطرت ہے کہ جہاں ایک چیز بنائی گئی وہیں اس کی ضد بھی تخلیق ہوئی۔ اسی طرح سے جہاں ایک طرف فرشتہ صرف آدمی نظر آتے ہیں تو دوسری طرف ایسے آدمی بھی موجود ہیں جو ان فرشتوں کے بالکل متضاد نظر آتے ہیں۔ شاعر یہاں کہتے ہیں کہ یہاں غربت کا شکار ننگے پیر بھی آدمی ہی چلتے ہیں، اور علی شان سواری پر بھی آدمی ہی ہوتا ہے۔ ایک انسان کو کاندھے پر سوار کر کے پالکی کو چلانے والا بھی انسان ہی ہے، اور کاندھا سوار شخص بھی ایک آدمی ہی ہوتا ہے۔ اور اس کے علاوہ وہ لوگ جو اس کا سامان لے کر ساتھ چلتے ہیں وہ بھی آدمی ہی ہے۔ بند نمبر 6، مرنے میں آدمی ہی کفن کرتے ہیں تیار، کلمہ بھی پڑھتے جاتے ہیں روتے ہیں زار زار، نہلا دھلا اٹھاتے ہیں کاندھے پہ کر سوار، سب آدمی ہی کرتے ہیں مردے کا کاروبار، اور جو مر گیا ہے سو ہے وہ بھی آدمی۔ اس بند میں نظیر کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد کفن پہنانے والا، قبرستان لے جانے والے، میت میں شرکت کرنے والے اور میت کے ساتھ کلمہ پڑھتے ہوئے چلنے والے آدمی سب حضرت آدم ہی کی اولاد ہیں۔ مردے کی آخری رسومات ادا کرنے والے اور نماز جنازہ پڑھانے والا بھی آدمی ہی ہوتا ہے، اور مرنے والا بھی آدمی ہی ہے۔ اب بند نمبر 7، اشراف اور کمینے سے لے شاہ تا وزیر، یا آدمی مرید ہیں اور آدمی ہی پیر ہیں، آدمی ہی صاحب عزت بھی اور حقیر، اچھا بھی آدمی ہی کہاتا ہے اے نذیر، اور سب میں جو برا ہے سو ہے وہ بھی آدمی۔ نظم کے اس آخری بند میں نظیر کہتے ہیں کہ شریف سے لے کر بدماش تک، بادشاہ سے لے کر وزیر تک سبھی آدمی ہی ہوتے ہیں، اور جو کمتر درجے کے حقیر اور فقیر ہیں وہ بھی آدمی ہی ہیں۔ یہاں پیر اور مرید آدمی ہی ہیں۔ آخری 2 مصروں میں نظیر اپنے آپ سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ اے نذیر، اس دنیا میں اچھے اور برے دونوں قسم کے آدمی ہوتے ہیں۔ یہاں دراصل شاعر ہمیں یہ سبق دینا چاہ رہے ہیں کہ آدمی کو صرف اس کی دولت
یا حیثیت سے نہیں پہچانا جانا چاہیے، بلکہ اس کے اعمال اور کردار کو دیکھنا چاہیے۔